हज़रत अमीर मुआविया ने यजीद को अपना जानशीन क्यों और किसके मशवरे से नामज़द किया? अहले सुन्नत वल जमात और अहले तशरीह के अलावा दीगर मुस्तनद तारीख़ दानों की मुस्तनद रिवायात की रोशनी में आपको मालूमात देने की कोशिश करेंगे। नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मिज़दाक़ कि उनके बाद खिलाफत राशिदा 30 साल कायम रहेगी और उसके बाद मलूकियत का आगाज़ हो जाएगा। मलूकियत का आगाज़ होना तय था, लेकिन उसके पीछे क्या क्या अवामिल कार फरमा थे। यही अवामिल इस्लामी सल्तनत में शदीद सियासी इंतशार का बाअस बने और जिस इमारत को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद उनके जानिसार खुलफाए राशिदीन ने अपने खून के साथ जिसकी बुनियादें रखी थीं, आखिर वो इमारत उनके बाद कुछ ही बरसों के अंदर अंदर क्यों ढह गई। सही मुस्लिम, इब्न माजा, तिरमजी और अल मुस्तदरिक अल हाकिम की मुस्तनद रिवायात के मुताबिक हज़रत मुगीरा बिन शोबा ने 50 हिजरी में पहली बार अमीर मुआविया के सामने खिलाफत को उनके ख़ानदान में मुंतकिल करने और यजीद को वली अहद मुकर्रर करने की तजवीज़ पेश की और कहा कि उस्मान की शहादत के बाद से मुसलमानों में जो इख्तिलाफ और खूनरेज़ी कायम हुई है वो आपकी निगाहों के सामने है, इसलिए मेरी राय में यजीद की वली अहदी की बैत लेकर उसे जानशीन बना देना चाहिए, ताकि जब आपका वक्त आखिर आए तो मुसलमानों के लिए एक सहारा और जानशीन मौजूद हो और इनमें खूनरेज़ी और फितना व फसाद पैदा ना हो। इमाम ज़हरी और इब्न तैमिया के मुताबिक हज़रत मुगीरा का अमीर मुआविया को ये मशवरा देना किसी बदनीयती का पेश खैमा ना था, बल्कि उन्होंने तो अपने फ़हम के मुताबिक मुसलमानों के दरमियान फितना रेज़ी को काबू करने के लिए ये राय पेश की थी। हज़रत अमीर मुआविया ने अपनी वफ़ात से पहले कुछ ख़ास लोगों को अपने पास शाम हाजिर किया। उनमें सईद बिन आस, हुसैन बिन नमीर, ज़ाहक इब्न कैस शामिल थे, जो कि अमीर मुआविया के ख़ास मावन कार और मशीरों में शुमार होते थे। मुआविया उनको अपने हर अस्करी व गैर अस्करी मामलात में मशावरत के लिए शामिल हाल रखता था। इन चारों ने अमीर मुआविया को कहा कि यजीद की बैत लेना बहुत मुश्किल है। अगर हम खजानों के मुंह खोल भी दें तो भी 4 अफराद ऐसे हैं जिनको किसी सूरत में खरीद नहीं सकते। मुआविया ने दरियाफ्त किया वो 4 अफराद कौन से हैं, तो उन्होंने कहा कि हुसैन इब्न अली, अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर, अब्दुल्ला बिन उमर और अब्दुल्ला बिन जुमैर। अमीर मुआविया ने हज के दिनों में मक्का का सफ़र किया और इन चारों असहाब से अलग अलग मुलाकातें की। सबसे पहले ये अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास पहुँचे और अमीर मुआविया ने उनसे कहा कि मैं अपने बाद यजीद को जानशीन बनाने वाला हूँ, तो तुम इसके बारे में क्या कहते हो? तो अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया कि मैं तो गोशा नशीनी इख्तियार करने वाला बंदा हूँ, मेरा ऐसा हुकूमती मामलात से कोई ताल्लुक नहीं। हाँ, अगर दीगर अहबाब इसको कबूल कर लेंगे तो मैं भी बैत कर लूँगा। अब ये अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास पेश हुए और उसको भी अपने इस इरादे से आगाह किया, तो उन्होंने सख्त अल्फाज से इनकार कर दिया और अमीर मुआविया और उनके दरमियान झगड़ा होने लगा। तो उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा बिनते अबू बकर ने मुआविया को झड़का और मामला रफा दफा करवा दिया। उसके बाद ये इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास पहुँचे और कहा कि आपके भाई इमाम हसन की वफ़ात का बहुत अफसोस हुआ और मैंने हत्तल इम्कान उनके साथ किए हुए मुआहदे को निभाने की कोशिश की। इमाम हुसैन ने फरमाया उस मुआहदे के किसी एक नुक्ते पर भी अमल ना हुआ। अमीर मुआविया ने कहा मैं अपने बेटे यजीद की जानशीनी के लिए उसकी बैत लेने आया हूँ। इमाम हुसैन ने फरमाया ये तो उसी मुआहदे की खिलाफ वर्जी है, क्योंकि इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने इसी मुआहदे पर तो सुलह की थी कि अपनी ज़िंदगी में किसी को जानशीन मुकर्रर नहीं किया जाएगा और रोए ज़मीन पर खिलाफत राशिदा का अहल हमारे खानवादे के अलावा कौन हो सकता है। इब्न खल्दून ने तारीख़ुल राशिदीन में, इब्न सयूती ने तारीख़ुल खुलफा में और इमाम तिबरी ने खिलाफुल वाहिदीन में राकिम है कि इन चारों साहिबीन में से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जवाब सबसे जानदार था। 680 में अमीर मुआविया का इंतकाल 76 बरस की उम्र में दमिश्क में हुआ। मुद्दत खिलाफत 19 साल चंद माह है। आपने तजहीज़ व तकफ़ीन के बारे में वसीयत की कि रसूल अल्लाह के कुर्ता मुबारक का कफन पहनाया जाए और आपके नाखन मुबारक और मोए मुबारक को मुंह और आंखों पर रख दिया जाए। उनकी तोफ़ैल खुदा मुझे बख्श दे। यजीद की जानशीनी के बारे में वसीयत की। उसको तकरीबन तमाम तारीख़ दानों ने मनवन अपनी तहरीरों में तहरीर किया है। आपके सामने भी वैसे ही पेश करते हैं। जां पदर, मैंने तुम्हारी राह के तमाम कांटे हटाकर तुम्हारे लिए रास्ता हमवार कर दिया है। दुश्मनों को ज़ेर करके सारे अरब की गर्दनें तुम्हारे सामने झुका दी हैं और तुम्हारे लिए एक बड़ा ख़जाना जमा कर दिया है। मैं तुमको वसीयत करता हूँ कि अहले हिजाज़ के हुकूक का हमेशा ख्याल रखना। वो तुम्हारी असल बुनियाद हैं। जो हिजाज़ी तुम्हारे पास आए उससे हुस्न सलूक से पेश आना
اس کی عزت کرنا، اس پر احسان کرنا اور جو نہ آئے اس کی خبر گیری کرتے رہنا، اہل عراق کی ہر خواہش پوری کرنا، اگر وہ روزانہ عاملوں کا تبادلہ چاہیں تو روزانہ کر دینا کہ عامل کا تبادلہ تلواروں کے بے نیام ہونے سے بہتر ہے، شامیوں کو اپنا مشیر بنانا، ان کا خیال ہر حال میں مد نظر رکھنا، جب کوئی دشمن تمہارے مقابلے پر آئے تو ان سے مدد لینا، لیکن کامیاب ہونے کے بعد ان کو فوراً واپس بلا لینا، ورنہ دوسرے مقام پر زیادہ ٹھہرنے سے ان کے اخلاق بدل جائیں گے۔ خلافت میں حسین بن علی، عبداللہ بن عمر، عبد الرحمن بن ابی بکر، عبداللہ بن زبیر کے علاوہ کوئی حریف نہیں ہے۔ عبداللہ بن عمر سے کوئی خطرہ نہیں، انہیں زاہد و عبادت کے علاوہ کسی چیز سے واسطہ نہیں ہے، عام مسلمانوں کی بیعت کے بعد انہیں بھی کوئی عذر نہ ہوگا۔ عبد الرحمن بن ابی بکر میں کوئی ذاتی حوصلہ و ہمت نہیں ہے جو ان کے ساتھ کریں گے، وہ اس کی پیروی کر لیں گے، البتہ حسین بن علی کی جانب سے خطرہ ہے، اہل عراق انہیں تمہارے مقابلے میں انہیں لا کر چھوڑیں گے، جب وہ تمہارے مقابلے پر آئیں اور تم ان پر قابو حاصل کر لو تو درگزر سے کام لینا کہ وہ قرابت والے، بڑے حقدار اور رسول اللہ کے عزیز ہیں، البتہ جو شخص لومڑی کی طرح دکھائی دے گا اور شیر کی طرح حملہ کرے گا وہ عبداللہ بن زبیر ہے، اگر وہ صلح کر لے تو خیر، ورنہ قابو پانے کے بعد اس کو ہرگز نہ چھوڑنا اور اس کے ٹکڑے اڑا دینا۔ محترم دوستو، یاد رہے کہ یزید کی خلافت ابھی تک مکمل نہیں ہوئی، کیونکہ جب تک حجاز مقدس یعنی مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں مقیم مسلمان اس کی بیعت نہ کر لیتے تب تک اس کی بیعت ادھوری تھی اور اس کی خلافت مضبوط نہ ہو سکتی تھی، اور حجاز مقدس میں ایک ہی ہستی تھی جو تمام مسلمانوں کی امیدوں کا محور و مرکز تھی، اور وہ امام علی مقام امام حسین علیہ السلام تھے۔ جب تک ان کی بیعت و تائید یزید کو حاصل نہ ہوتی تب تک اس کی خلافت مکمل نہ ہو سکتی تھی، اور دیکھا جائے تو امیر معاویہ کی وصیت یزید کے لیے کھیلنے کا ایک واحد موقع تھا اور وہ اس کو گنوانا نہیں چاہتا تھا، چنانچہ یزید نے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ ہر صوبے اور ہر ریاست کے گورنروں کو ان کے عہدوں پر قائم رکھا تاکہ ان کی وفاداریاں اس کے ساتھ رہیں، اور ان کے پاس اپنا بیت نامہ ارسال کیا اور ان سے کہا کہ اپنے ماتحت علاقوں سے اور اموال سے میری بیعت لی جائے۔ مدینہ منورہ کا گورنر ولید بن عتبہ تھا، یہ بھی نہایت درندہ صفت انسان تھا۔ جب اس کو یزید کا یہ بیت نامہ پہنچا تو اس نے امام علی مقام امام حسین علیہ السلام سے دو شرطیں رکھیں کہ مجھے یزید نے حکم دیا ہے کہ یا تو آپ سے بیعت لی جائے اور یا آپ کو قتل کر دیا جائے۔ امام نے شہر رسول کی حرمت کو سامنے رکھتے ہوئے مدینہ منورہ کو خیر آباد کہا اور مکہ مکرمہ کو اپنا مسکن بنا لیا۔ اب امام مکہ پہنچے تو کوفہ سے خطوط کا تانتا بن گیا کہ ہمارے پاس تشریف لائیے، ہم یزید کی بیعت کرنے سے انکاری ہیں اور آپ کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ کوفہ کے 150 نفوس پر مشتمل شیعان علی کا ایک وفد مکہ مکرمہ میں امام کی بارگاہ میں حاضر ہوا تو سب نے امام کے ہاتھ پر بیعت کی اور کہا کہ آپ ہمارے ساتھ کوفہ تشریف لے آئیے، وہاں آپ کی بیعت کرنے کے لیے ہزاروں کوفی تیار ہیں۔ یہ 150 وہ لوگ تھے جو دل و جان سے امام علی علیہ السلام کے وفادار تھے اور اب امام حسین کے ساتھ بھی اپنی وفاداری نبھانا چاہتے تھے، اور امام حسین کو بھی ان کی وفاداری پر ذرہ برابر شک نہیں تھا، لیکن امام باقی کوفیوں کی خصلت اور فطرت سے واقف تھے، اس لیے آپ نے خود وہاں جانے کے بجائے اپنے برادر مسلم بن عقیل کو اپنا سفیر بنا کر وہاں بھیجا اور کہا کہ وہاں حالات کا جائزہ لو اور مجھے مطلع کرو۔ اس وقت کوفہ کا گورنر نعمان بن بشیر تھا، جو کہ ایک صحابی رسول اور محب اہل بیت تھا، لیکن وہ بہت نرم خو اور صلح اور صالح طبیعت کا انسان تھا، اور وہ خانوادہ رسالت کے لیے اپنے دل میں نرم گوشہ رکھتا تھا۔ جب مسلم بن عقیل نے رخت سفر باندھا تو یزید نے نعمان بن بشیر کو معزول کر کے ایک نہایت سفاک اور مکار شخص ابن زیاد کو کوفہ کا گورنر بنا دیا اور اس کو ہر حال میں امام حسین کی بیعت لینے والوں کو کڑی سزا دینے کا حکم دیا۔ کوفہ پہنچنے پر کوفیوں نے مسلم بن عقیل کو ہاتھوں ہاتھ لیا اور ہزاروں کوفیوں نے ان کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ مسلم بن عقیل نے امام علی مقام کو مطلع کیا کہ آپ تشریف لے آئیں، یہاں کے حالات آپ کے حق میں ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہی ابن زیاد نے سیدنا مسلم بن عقیل اور ان کے حامیوں کو کڑی سزائیں دینا شروع کر دیں، مسلم کو شہید کر دیا، اور شیعان علی جو کہ دل و جان سے حضرت امام حسین علیہ السلام کے ساتھ تھے ان کو نظر بند کر دیا اور گرفتار کر لیا۔ امام علی مقام جب کوفہ پہنچے تو ابن زیاد نے امام علی مقام کے مقابلے پر عمر بن سعد کو مقرر کیا۔ عمر بن سعد نے شام کے علاقے کی خلافت اور اقتدار کے لالچ میں امام علی مقام سے جنگ کی، اور یوں خانوادہ رسالت نے
اپنی قربانیاں اور اپنی جانیں پیش کر کے اسلام کو ایک نئی جلا بخشی۔ اور دیکھا جائے تو امام علی مقام کی شہادت کے بعد ہی یزید کی خلافت مکمل ہوئی اور وہ پورے اسلامی سلطنت کا خلیفہ نہیں بلکہ بادشاہ بن گیا۔